बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो उर्दू अदब की तारीख़ों का सिलसिला जो है वो शुरू है। तो आज उसकी सिलसिले की कड़ी है अहम की तारीख़। किसकी? अहम की तारीख़। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी, तो मेरे साथ साथ रहिएगा। तो हाईलाइटेड जो हैं, अंडरलाइन जो हैं सवाल, जो मेन निकात जो हैं, अहम पॉइंट हैं, वो आपके साथ में इस तारीख़ के हवाले से शेयर करता हूँ। तो अहम की तारीख़, चलिए जी। वली की तजद्दुद पसंदी ने उर्दू ज़बान को जो नई करवट दी थी, इससे दिल्ली में उर्दू शायरी का चश्मा फूट उठा। कहाँ जी? दिल्ली में। चुनाचे जब उर्दू ज़बान का अदबी अरूज शुरू हुआ तो इसके खिलाफ रद्द अमल जो है बड़े मज़हक अंदाज में अदबी महफिलों और मुशायरों से उभरने लगा है। फारसी शोरा ने रीख्ता गो शोरा के मुतल्लिक इहानत अमेज बातें कहना शुरू कर दी और मीर जाफ़र जटली ने इस ज़बान का मज़हक ज़ाविया पेश करके इसकी कदर व कीमत कम करने की कोशिश की। फारसी शोरा के मुतज़क्किरा बाला मनफी रवैये के खिलाफ अव्वलीन रद्द अमल खान आरजू के यहाँ पैदा हुआ और उन्होंने फारसी को तार कर रीख्ता के मुशायरे कराना शुरू कर दिए। इन मुशायरों में जब उर्दू को फारसी का मुकाबला मजलसी सतह पर करना पड़ा तो लामुहाला इजहार ने मुश्किल गोई का वो तरीक इख्तरा किया जिससे कौन है मशक खलाक और कादरुल कलाम शोरा ही ओदबरा हो सकते थे। चुनाचा इहाम का फ़रोग जिसने जो मैंने अल्फाज के फ़नकाराना इस्तेमाल से शोरा को नई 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 ज़हनी वर्जिश का वसीला मुहैया कर दी, इसी कोशिश का समर नज़र आता है। और मोहम्मद शाही ऐद में इसे इतना फ़रोग हासिल हुआ कि देखते देखते इसे एक बाकायदा तरीक की सूरत मिल गई और इसे रिश्ता की एक किस्म करार दे दिया गया। ठीक हो गया। इसके बाद चलते हैं आगे। इहाम के एक मखसूस अंदाज का नाम है। इसका तमाम तरदार मदार ज़ूमैनी अल्फाज के फ़न कराना इस्तेमाल पर है। तख्लीकी शायर की दानिश में लफ्ज़ गंजीना मैनी का तिलिस्म है और वो लफ्ज़ के बाद मुआनी का पोशीदा रखने और मख्फी मानी को लफ्ज़ के खारदी माहौल से चपकाने की कुदरत भी रखता है। चुनाचे उर्दू के इब्तदाई दौर में जब इस ज़बान का फ़ारसी ज़बान से हुआ तो सामना फ़ारसी ज़बान से हुआ तो शोरा ने उर्दू का तमव्वुल और कुदरत बयान ज़ाहिर करने के लफ्ज़ को नए नए करीनों से इस्तेमाल करने की काविश की और यहाँ को फ़रोग दिया। मोहम्मद सजाद का ख्याल है कि ये उर्दू में यहाँ को हिंदी दोहों की सास पर फ़रोग हासिल हुआ। मौलवी अब्दुल हक ने आज़ाद की तईद की और लिखा है कि उर्दू अयाम पर ज़्यादातर हिंदी शायरी का असर हुआ और हिंदी में ये चीज़ सिन सिकरत से पहुंची। चलते हैं आगे। उर्दू में यहाँ की तारीख हिंदी असरात का नतीजा है और ये इसी रद्द अमल का ही एक सिलसिला नजर आता है जो फारसी के खिलाफ मुल्क में परवरिश पा रहा था और बिलवास्ता तौर पर उर्दू के फरोग का बैस बन रहा था। इहाम को खान आरजू और बिलखसूस उनके शागिर्दों ने फरावानी से इस्तेमाल किया। खान आरजू और उनके शागिर्दों ने इहाम की तारीख को परवान चढ़ाने में खान आरजू का अमल दखल भी मौजूद था और ये तारीख हिंदुस्तान की अर्जी और ईरान के आसमानी नासिर तसादुम का नतीजा था। ईरानी तहजीब का आफ्ताब चूँकि तमाज़ुन ख़त्म कर चुका था, इसलिए इस तारीख को मकबूलियत हासिल करने में कुछ देर न लगी। वली ने शायरी में रियायत लफ्ज़ से इहाम का जलवा पैदा किया और चूँकि इस दौर के मीर मजलिस थे, इसलिए उन्होंने इहाम से जितना काम लिया वही उनके मुआसर और कदीमुल अहद शोरा के लिए मिसाल बन गया। चुनाचे यहाँ में वली का अंदाज न सिर्फ फितरी नजर आता है बल्कि इसमें मेर साख्ती का उनसर मौजूद है। नीचे चलते हैं। वली के यहाँ चूँकि यहाँ के अव्वलीन नकूश वाज़ेह और फितरी नजर अंदाज में मिलते हैं, इसलिए वली को ही इहाम की तारीख का नुक्तागाज करार देना मुनासिब है। इहाम की तारीख का बीज मोहम्मद शाही ऐद के ज़माने में बारावर होना शुरू हो गया था। नादिर शाह के हमले ने इज्तिमाई ज़िंदगी का शरारा बखेर दिया था। फ़र्द इज्तिमाई खौफ से दो चार था और ऐश व तरब की महफिलों पर अफसरदगी तारी हो गई थी। चुनाचे लफ्ज़ जो मुस्तकीम इज़हार का वसीला था अपनी मैनवियत खो चुका बैठा और ऐसे अल्फाज जिनसे बैक वक्त दो या दो से ज़्यादा मैन निकल सकते थे आम इस्तेमाल होने लगा। इस तारीखी सबूत इसका तारीखी सबूत इस वाक़े से भी मिलता है कि 1700
34 میں جب نواب خان دوراں خان میر بخشی سے شکست کھا کر واپس آئے تو نواب عمدت الملک امیر خان نے برجستہ فکر کہا کہ یہ دیکھو جی نواب آئے ہمارے بھاگ گئے. اس میں بھاگ کا لفظ فرار اور قسمت دونوں معنی کی نشاندہی کرتا ہے. عمدت الملک کے معافی اور ضمیر کا پردہ پوش بھی ہے. ایام کے فروغ میں فطرت کے قانون تلافی کا بھی خاصا عمل دخل نظر آتا ہے. مرہٹوں کی یلغار ابدالی کے حملے نے عوام الناس کو ذہنی بے چارگی سے دو چار کر دیا تھا، بلکہ سپاہ گری پر زوال آیا اور قوت بازو ناموری حاصل کرنے کے امکانات ختم ہو گئے. تو اس کی تمام فطری خامیاں جو شعور میں موجود تھی نمایاں ہونے لگی. اہم بات یہ ہے کہ اس دور میں ولی اور شاہ حاتم کے علاوہ کوئی صف اول کا شاعر نظر نہیں آتا. اردو شاعری میں ایام کی ابتدا ولی کے زمانے میں ہو چکی تھی، لیکن اسے فروغ دلی میں حاصل ہوا. اس طریق کے اولین شعراء میں شرف الدین مضمون کو اہمیت حاصل ہے جی. اس کے بعد شاہ مبارک آبرو اور شاکر ناجی کا شمار اول درجے کے شعراء میں نہیں ہوتا، تاہم ایام گو میں ان دونوں نے بڑا نام پیدا کیا اور اب اس طریق کے نامور شعراء میں شمار ہوتے ہیں. تحریک ایام کا سب سے اہم شعر جس نے دل ولی کے دیوان سے غیر اصل لیا، اس کے ساتھ معنوی تلزم کا رشتہ قائم کیا، تلمذ یعنی شاگردی کا رشتہ قائم کیا، شیخ ظہور الدین حاتم ہے. شاہ حاتم آبرو اور ناجی کا ہم عصر تھا. اس کے سلسلہ تلمذ میں سودا عبدالحی تاباں، مرزا سلیمان چگو، سعادت یار خان رنگین جیسے قادر الکلام شعراء موجود تھے. شاہ حاتم نے کئی شعراء کا زمانہ اس طریق ایام کی ابتدا و عروج و زوال کے ادوار دیکھے، چنانچہ وہ بھی ابتدائی دور میں روش زمانہ سے دامن نہ بچا سکے اور ایام سے متاثر ہوئے. ان کے قدیم دیوان پر ایام کے نمایاں اثرات نظر آتے ہیں. شاہ حاتم کے یہ نمونے کے طور پر اس کے خلاف رد عمل بھی شروع ہو گیا اور مرزا مظہر جانا انعام اللہ خان یقین اور طریق ایام کے ایک نامور شاعر شاہ حاتم نے رد ایام کی طریق شروع کر دی اور تھوڑے ہی عرصے میں یہ طریق ہنگامہ ہاؤ ہو بپا کرنے کے بعد قریب ختم ہو گیا. محمد شاہ عید کے بعد آنے والے شعراء نے ایام کو بطور سند استعمال کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ صرف زور بیان اور قوت اختراع کے اظہار کا وسیلہ نظر آتی ہے اور زیادہ تر تفنن طبع کے لیے استعمال ہوئی. بطور طریق یہاں پر محمد شاہ کے دور آخر میں زوال آ گیا تھا. چنانچہ خواجہ میردار، میر تقی میر اور غالب کے نوکے انداز تخلیق نے شاعری کو نئی معنی سے ہمکنار کیا، تو یہاں کوئی ذہنی ورزش نظر آنے لگی اور پھر یہ کبھی طریق کی صورت اختیار نہ کر سکی. شاہ حاتم، مرزا مظہر جانا اور مرزا رفیع سودا وغیرہ نے یہاں کی طریق کے خلاف جس رد عمل کا اظہار اشعار میں اس کے اثرات اتنے دور رس ہیں کہ اس طریق کی بعض خوبیاں ادبی خدمات نظر سے اوجھل ہو گئی. حقیقت یہ ہے کہ طریق ایام نے فارسی کے لسانی غلبے کے خلاف ہی بغاوتیں نہیں کی تھی، بلکہ ریختہ کے پرسکون مزاج کو بھی تحرک آشنا کیا اور زبان کے گنجینہ کوفی سے نئے الفاظ کا ذخیرہ برآمد کر لیا. لفظوں کی اس تحقیق و جستجو کا مثبت نتیجہ خان ارد کی لغت نگاری کی صورت میں سامنے آیا اور طریق ایام کے معنی کے بجائے الفاظ کی طریق تھی. چنانچہ اس طریق میں جذب عرفت حاصل کرنے کے بجائے لفظوں کے ساتھ پیوست ہو جاتا اور معنی دینے کے بجائے جو ہے ستا کے ساتھ جامع ہو جاتے. چنانچہ اس طریق نے نئی سرزمینوں کو فتح کرنے کے بجائے پرانی فتوحات کو ہی مستحکم کر لیا اور اس لحاظ سے اس طریق کا انداز جو ہے وہ مزاج جو ہے کلاسیکی ہے، اس میں رومانی کا شائبہ نظر نہیں آتا. اس طریق نے فارسی کے درآمدی اثرات کو کم کرنے اور مقامی زبان کو فروغ دینے کی بھی کوشش کی. تو یہ تھی جی ایہام گوئی کی تاریخ، جو اس کے بارے میں نے اہم نکات اہم پوائنٹ آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ اس کی اسکرین شاٹ لیں، روک کر ان کو نوٹ کریں، اور بہتر یہ ہے کہ اپنے نوٹس بناتے جائیں یا تو ان کو پورا سنیں، کیونکہ دیکھا ہوا اور سنا ہوا علم کبھی بھی ضائع نہیں جاتا اور دیر بہت ہے. تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. کل ایک اور طریقے کے ساتھ میں حاضر ہوتا ہوں. خدا حافظ. اللہ نگہبان.